बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, हज़रत यजीद बिन मैसरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, हमसे पहले उम्मतों में एक शख्स था जिसने बहुत ज़्यादा मालो मता जमा किया हुआ था। उसकी औलाद भी काफ़ी थी, तरह तरह की नेमतें उसे मुयस्सर थीं। कसीर माल उसे मुयस्सर होने के बावजूद वो इंतहाई कंजूस था। अल्लाह पाक की राह में कुछ भी खर्च न करता था। हर वक्त इस कोशिश में रहता कि किसी तरह मेरी दौलत में और इजाफा हो जाए। जब वो बहुत ज़्यादा माल जमा कर चुका तो अपने आप से कहने लगा, अब तो मैं खूब ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारूंगा। चुनाचे वो अपने अहलो अयाल के साथ खूब ऐशो इशरत से ज़िंदगी गुजारने लगा। बहुत से खादिम हर वक्त हाथ बांधे उसके हुक्म के इंतज़ार में रहते थे। गर्ज ये कि वो इस दुनियावी आसाइशों में ऐसा मगन हुआ कि अपनी मौत को बिल्कुल भूल बैठा। एक दिन मलकुल मौत हज़रत सैयदना इज़राइल अलैहिस्सलाम एक फ़कीर की सूरत में उसके घर आए और दरवाज़ा खटखटाया। ग़ुलाम फ़ौरन दरवाजे की तरफ दौड़े और जैसे ही दरवाज़ा खोला तो सामने एक फ़कीर को पाया। उससे पूछा, तू यहाँ किस लिए आया है? तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, जाओ अपने मालिक को बाहर भेजो, मुझे उसी से काम है। खादिमों ने झूठ बोलते हुए कहा कि वो तो तेरे ही जैसे किसी फ़कीर की मदद करने बाहर गए हैं। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ये सुनकर वहाँ से चले गए। कुछ देर बाद दोबारा आए और दरवाज़ा खटखटाया। ग़ुलाम बाहर आए तो उनसे कहा, जाओ अपने मालिक से कहो मैं मलकुल मौत अलैहिस्सलाम हूँ। जब उस मालदार शख्स ने ये बात सुनी और अपने ग़ुलामों से कहा कि जाओ और उनसे बहुत नरमी से गुफ्तगू करो, खद्दाम बाहर आए और हज़रत सैयदना मलकुल मौत से कहने लगे, आप हमारे आका के बदले किसी और की रूह कब्ज़ कर लें और उन्हें छोड़ दें। अल्लाह पाक आपको बरकतें अता फरमाए। मलकुल मौत ने कहा, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। फिर मलकुल मौत अलैहिस्सलाम अंदर तशरीफ़ ले गए। उस मालदार शख्स से कहा, तुझे जो वसीयत करनी है कर ले, मैं तेरी रूह कब्ज़ करे बगैर यहाँ से नहीं जाऊँगा। ये सुनकर सब घर वाले चीख उठे और रोना धोना शुरू कर दिया। उस शख्स ने अपने घर वालों और ग़ुलामों से कहा, सोने चांदी से भरे हुए संदूक और ताबूत खोल दो और मेरी तमाम दौलत मेरे सामने ले आओ। फ़ौरन हुक्म की तामील हुई और तमाम खजाना उसके कदमों में ढेर कर दिया गया। वो शख्स सोने चांदी के ढेर के पास आया और कहने लगा, ऐ जलील और बदतरीन माल, तुझ पर लानत हो। तूने ही मुझे परवरदिगार के जिक्र से गाफिल रखा, तूने ही मुझे आखिरत की तैयारी से रोके रखा। दोस्तों, ये सुनकर वो माल उससे कहने लगा कि तू मुझे मलामत न कर। क्या तू वही नहीं कि दुनिया वालों की नज़र में फ़कीर था? मैंने तेरी इज्जत बढ़ाई, मेरी ही वजह से तेरी रसाई बादशाहों के दरबार तक हुई, वरना गरीब और नेक लोग तो वहां तक पहुंच ही नहीं सकते। मेरी ही वजह से तेरा निकाह शहजादियों और अमीरजादियों से हुआ, वरना गरीब लोग उनसे कहाँ शादी कर सकते हैं। अभी जो ये तेरी बदबख्ती है कि तूने मुझे शैतानी कामों में खर्च किया। अगर तू मुझे अल्लाह के कामों में खर्च करता तो ये जिल्लत और रुसवाई तेरा मुकद्दर न बनती। क्या मैंने तुझे नहीं कहा था कि तू मुझे नेक कामों में खर्च ना कर? आज के दिन मैं नहीं बल्कि तू ज्यादा मलामतों और लानतों का मुस्तहिक है। ऐ इब्ने आदम, बेशक मैं और तू दोनों ही मिट्टी से पैदा किए गए। बस बहुत से लोग ऐसे हैं जो नेकी की राह पर गामजन हैं और बहुत से गुनाहों में मुनहमिक हैं। इमाम बिन जौज़ी रहमहुल्लाह अलैह फरमाते हैं, गोया माल हर शख्स से इस तरह कहता है, लिहाजा माल की बुराइयों से बचकर रहो और उसे नेक कामों में खर्च करो। दोस्तों, मौत एक ऐसी हकीकत है जिसको कसरत से याद रखना उम्मीदों के मुख्तसर होने का सबब है, दुनिया की तरफ से बेइतनाई का जरिया है, गुनाहों से तौबा करते रहने पर उभारने का सबब है। एक हदीस में है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में एक नौजवान खड़े हुए और अर्ज किया, हुजूर, मोमिनीन में सबसे ज्यादा समझदार कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत को कसरत से याद करने वाला और उसके आने से पहले उसके लिए बेहतरीन तैयारी करने वाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को कब्रिस्तान जाने की हिदायत दी क्योंकि कब्र की ज़ियारत मौत की याद ताज़ा कर देती है, दुनिया से बेरग़बती पैदा होती है और आखिरत की तैयारी के लिए इंसान कमरबस्ता हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को गुस्ल देने का हुक्म दिया कि ये नेकियों से खाली बदन का इलाज है।
اور اس سے انسان کو نصیحت اور عبرت حاصل ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیماروں کی عیادت کیا کرو اور جنازوں کے ساتھ جایا کرو کہ یہ آخرت کی یاد دلاتا ہے۔ اسی طرح فرمانے باری تعالیٰ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے کہ جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ تم کو آن پکڑے گی، پھر تم اس ذات پاک کی طرف جاؤ گے جو ہر پوشیدہ اور ظاہر بات کو جاننے والا ہے، پھر وہ تم کو سب کیے ہوئے کام جتائیں گے اور ان کا بدلہ دے گی۔ دوستو، حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے کہ تعجب اور بہت زیادہ حیرت ان لوگوں پر ہے جن کو آخرت کا توشہ تیار کرنے کا حکم ملا ہو اور روانگی کا اعلان بھی ہو چکا ہو، مگر پھر بھی یہ لوگ کھیل میں مشغول ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن بندہ مر کر دنیا کی مشقتوں اور تکلیفوں سے راحت پا لیتا ہے اور خدا رب تعالیٰ کی رحمت کے اندر چلا جاتا ہے، اور فاسق و فاجر کی جب موت واقع ہوتی ہے تو دوسرے لوگ اور آبادیاں، درخت اور جانور سب اس کی موت سے راحت پاتے ہیں۔ اس کے گناہوں کی وجہ سے دنیا میں آفات نازل ہوتی ہیں، بارش بند ہو جاتی ہے، شہروں میں فتنہ و فساد ہوتا ہے، درخت خشک ہونے لگتے ہیں، جانوروں کو چارہ ملنا مشکل ہو جاتا ہے۔ مشکات شریف میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ میرا کندھا پکڑ کر فرمایا کہ دنیا میں ایسے رہو جیسے کوئی اجنبی بلکہ مسافر ہوتا ہے، جب توبہ کرے تو شام کا انتظار نہ کریں، اور جب شام کریں تو صبح کا انتظار نہ کریں، اور صحت کے زمانے میں مرض کے زمانے کے لیے توشہ لے کے جو اعمال تندرستی میں کرتا ہوگا، بیماری کی حالت میں ان کا ثواب ملتا رہے گا، اور اپنی زندگی میں موت کے لیے تیاری کر لے۔ موت کو یاد کرنا توبہ کا سبب بنتا ہے، اس سے مال میں قناعت نصیب ہوتی ہے، عبادت میں سکون اور اطمینان رہتا ہے، موت سے غفلت گناہوں کے ارتکاب کا باعث ہوتی ہے، انسان کی ہوس دنیا اور حرص زر میں اضافہ ہوتا ہے، عبادت سے بے نیازی آ جاتی ہے۔ سمجھدار ہے وہ شخص جو اپنے نفس پر قابو رکھے اور موت کے بعد کام آنے والی چیزوں میں مشغول رہے، اور کسی کام کے لیے اس کی تیاری ضرور ہے۔ جو شخص دنیا کے مشاغل میں الجھا رہے، اس کا دل موت کے ذکر اور اس کے خیال سے غافل ہو جاتا ہے۔ موت کی سختی، نزع کی حالت اور اندیشہ ایک ایسی چیز ہے جو زندگی کے سارے عیش و آرام کو کمتر کرنے کے لیے کافی ہے۔ موت کی فکر اور اس کی یاد انسان کے لیے ایسا ہی ہے جیسے کوئی سپاہی گرفتاری کا وارنٹ لیے پھر رہا ہو اور پھر آ کر گرفتار کر لے۔ ملک الموت ہر وقت، ہر لمحہ انسان کی تلاش میں ہے، پھر بھی انسان غافل اور بے فکر ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی موت کی سختی آسان کرنے کے لیے دعا فرمایا کرتے تھے۔ موت کی سختی اور نزع سے نجات اور آسانی کی دعا ہر صحابی نے مانگی۔ حضرت لقمان کا ارشاد اپنے بیٹے سے ہے کہ موت ایسی چیز ہے جس کا حال معلوم نہیں کہ کب آن پہنچے، اس لیے پہلے سے تیاری کر لو۔ واقعی تعجب کی بات یہ ہے کہ آدمی لذتوں میں مشغول لہو و لعب کی محفلوں میں شریک ہوں اور اس کو یہ معلوم ہو جائے کہ ایک سپاہی اس کی تلاش میں ہے تو اس کی ساری عزت، سارا عیش و آرام ہوا ہو جائے گا، بلکہ اسے صرف معلوم ہو جائے کہ سپاہی کے پاس اس کے لیے وارنٹ گرفتاری ہے، تب بھی اس کی راتوں کی نیند اڑ جائے گی۔ حالانکہ انسان کو معلوم ہے کہ ملک الموت اس پر مسلط ہے اور موت کی سختیاں اس پر فارغ ہونے والی ہیں، پھر بھی اس سے غافل ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو آخرت کی تیاری اور موت کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو مرنے سے پہلے پکی اور سچی توبہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر آپ بھی ہماری دعا میں شامل ہو جائیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔